बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, चंद दिन तक आप देखेंगे कि इमरान खान एक और कॉल देने वाला है, बल्कि शायद उसके बाद एक और कॉल भी आएगी। तो ये क्या कॉल हो सकती है, इससे पहले ये कि दो बातें क्लियर कर दूं। अगर ये मामला ठीक हुआ है, जैसा कि हमारा ख्याल है कि ठीक ही हुआ है, तो पीटीआई वाले फतह का तासुर क्यों दे रहे हैं? ये जो सरप्राइज़ वाली बात है, ये तो झूठ है, क्योंकि पहले से मालूम था। नवंबर की तारीखों में पंजाब असम्बली ने टूटना था, ये इमरान खान का फैसला था, ये तो डिले हो गया। इसमें सरप्राइज़ का तासुर तो बिल्कुल पीटीआई का वैसा ही झूठ है जैसे वो झूठ वो अपने क़याम से लेकर अब तक बोलती रही है। हाँ, फतह का तासुर बनने में उनकी लाजक हो सकती है, वो ये है कि मुस्लिम लीग नून ने आखिरी वक्त तक ये कोशिश की कि परवेज़ इलाही एतमाद का वोट न ले सके, लेकिन उन्होंने ले लिया और यूं इसकी फतह का तासुर बन गया। लेकिन इसमें दो बातें देखने वाली हैं। एक तो ये है कि मुस्लिम लीग का ये दावा पीटीआई कैसे झुटलाएगी, जबकि अब असम्बली भी टूट चुकी है कि परवेज़ इलाही ने वोट कम लिए थे, स्पीकर ने गलत राय शुमारी करवाई। इसमें कोई शक नहीं। परवेज़ इलाही तो आखिर दम तक असम्बली तोड़ने से गुरेज कर फैसले पर कायम था, और वो उसकी ख्वाहिश ये ज़रूर थी कि वो एतमाद का वोट ले और फिर असम्बली ना तोड़े। तो इसमें ज़ाहिर है मुस्लिम लीग की एक गलती भी है, उसने अरकान को मैनेज भी नहीं किया। लेकिन साथ ही ये भी बात काबिल ज़िक्र है और नहीं भूलनी चाहिए कि चौधरी शुजात ने डबल गेम खेली, इसलिए कि आखिरी दिनों में 3 अरकान वाज़े तौर पर चौधरी शुजात से ये कह चुके थे कि हम आपके कहने पर चलेंगे, लेकिन चौधरी शुजात आखिरी वक्त में ये सोच कर पीछे हट गया कि अगर परवेज़ इलाही को शिकस्त हो गई तो फिर हमारे ख़ानदान में दरारें पड़ जाएंगी। वो दरारें तो पहले ही पड़ी हुई हैं, क्योंकि मूनस इलाही और वजाहत एक दूसरे से बोलने के रवादार नहीं। लेकिन चौधरी शुजात ने ये डबल गेम खेली और ये साबित कर दिया कि चौधरी बरादरान कोई भी हों, वो काबिल एतबार नहीं हैं, किसी के लिए भी काबिल एतबार नहीं है। तो परवेज़ इलाही पर दो दिन से बहुत ज़्यादा डिप्रेशन तारी है। काफ लीग के और पीटीआई के और हुकूमत के और कुछ सहाफ़ती हल्के जो उनसे रब्ता रखते हैं, वो ये बताते हैं कि परवेज़ इलाही के चेहरे की वो जो सारी रौनक, जो एक मसनूई किस्म की रौनक कह लीजिए, चमक कह लीजिए, जो होती है कुदरती तौर पर, वो नज़र नहीं आ रही। और वो इस तरह इतने डिप्रेशन में है कि जैसे उसे ये अंदाज़ा हो गया है कि अब उसके लिए सारे रास्ते बंद हो गए। नाज़रीन, परवेज़ इलाही बिल्कुल आखिरी वक्त तक उसने मुज़ाहमत की, असम्बली तोड़ने का इरादा उसका नहीं था। और उसने एक दिन पहले जो ज़मान पार्क में उसकी मुलाकात हुई, उसकी रिपोर्ट भी आपके पास आ चुकी है। उसमें परवेज़ इलाही ने ये कायल करने की कोशिश की इमरान खान को कि मैं असम्बली फरवरी या मार्च में तोड़ूंगा, मैं इस दौरान हमें ये फ़ायदे होंगे और मुस्लिम लीग को बहुत नुकसान हो जाएगा। तो इमरान खान ने कहा कि नहीं, मैं इतना ज़्यादा पॉपुलर हूँ कि मुझे मुस्लिम लीग का मज़ीद नुकसान नहीं चाहिए, इस तरह की बात की। परवेज़ इलाही ने बाद महमूद रशीद के ज़रिए मुस्लिम लीग को पैगाम पहुँचाया, खलील ताहर संधू को, कि आप तरीक़े अदम एतमाद ले आए। और फिर इसका जवाब जब इनकार में मिला तो फिर परवेज़ इलाही ने ख़ुद रब्ता किया मलक मोहम्मद अहमद ख़ान से, जो मुस्लिम लीग नून के लीडर हैं, कि आप तरीक़े अदम एतमाद ले आए। लेकिन राना सनाउल्लाह ने कहा कि अब इसकी ज़रूरत नहीं, हमें तुम पर एतबार ही नहीं है, तुम कोई भी वारदात कर सकते हो, वैसे भी असम्बली टूटने से हमें कोई इतना मसला नहीं है। तो इसमें एक बड़ा अहम सवाल ये पैदा होता है कि फिर परवेज़ इलाही अगर इतना ही था तो उसने असम्बली तोड़ने से हतमी इनकार क्यों नहीं किया, क्यों इमरान खान के मुतालबे पर झुक गया? तो उसकी वजह बड़ी सीधी है, वो मैं आपको बता देता हूँ कि इमरान खान ने कहा कि अगर तुमने अभी साइन ना किए समरी पर तो मैं अरकान असम्बली से इस्तीफ़े दिलवा दूंगा, कल इस्तीफ़े आ जाएंगे। अब आगे का मंजर आप खुद समझ सकते हैं कि क्या होना था। पीटीआई की कितने अरकान ने इस्तीफ़ा नहीं देना था, ये बात अपनी जगह एक अमले वाक़या है कि उसके बहुत सारे अरकान ने मुस्तफ़ी नहीं होना था, लेकिन कुछ ना कुछ ने तो होना था। और परवेज़ इलाही का ये क्रियाक्रम करने के लिए तो 2 इस्तीफ़े ही काफ़ी थे। 2 या 3 अरकान भी इस्तीफ़े दे दें तो परवेज़ इलाही की हुकूमत गिर जानी थी। अब परवेज़ इलाही की हुकूमत तो अब भी गिर गई, तब भी गिर गई थी, लेकिन फ़र्क क्या पड़ना था? फ़र्क ये पड़ना था कि उसके बाद फिर फौरी तौर पर परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ इमरान खान के बयानात आने थे और पूरी पीटीआई ने, उसके हामियों ने परवेज़ इलाही को गंदी गालियों का एक तूफ़ान मचा देना था। और परवेज़ इलाही
को ये अंदाज़ा हो गया था कि फिर मेरे लिए मेरे हक़ में बोलने वाला या मुझे माफ़ करने वाला फिर कोई नहीं रहेगा, क्योंकि मुस्लिम लीग पहले ही इसकी मुखालिफ है। जरदारी साहब अब हालिया इसके ड्रामों से मुखालिफ हो गए और पीटीआई भी मुखालिफ हो गई, तो मेरी बड़ी बेइज्जती होगी। बेइज्जती तो हो रही थी कि पीटीआई ने कुर्सी खींच ली परवेज़ इलाही के नीचे से, तो उसने सोचा कि अब फिर एक ही रास्ता है कि इमरान खान की बात मान लूं, ताकि मुझे कम से कम ये कहने का मौका तो मिल सके कि मैंने इमरान खान से जो अहद किया था वो निभा दिया। यानी एक किस्म का सियासी अजमत की उसने एक अपने आप को नमूना बनाकर पेश करना था कि देखे हमने एक चाल चली, इमरान खान एक चाल चली, मेरी मदद से चली और मेरे साथ देने से चली। तो अब हालांकि हकीकत में उसके सारे रास्ते बंद हो गए थे, उसके पास इसके सिवा कोई रास्ता ही नहीं बचा था। अगर असेंबली वो ना तोड़ता तो 2 दिन के बाद उसकी हुकूमत फिर भी गिर जानी थी। चुनांचे उसने ये चीज़ सोची, लेकिन अब उसकी हालत क्या हो गई है? अब उसकी हालत ये होगी कि पहले परवेज़ इलाही इमरान खान की मजबूरी था, अब परवेज़ इलाही इमरान खान की मजबूरी नहीं है बल्कि इमरान खान पर बोझ है। अब आने वाले चंद दिनों में आप देखिएगा कि परवेज़ इलाही के साथ पीटीआई वाले करते क्या है। यानी जिस ज़िल्लत और रसवाई से बचने के लिए उसने ये बहुत ही कड़वा बल्कि जहर का घोंट भरा, तो वो ज़िल्लत और रसवाई उसके पीछे है, वो इसके हिस्से की है, वो उसे मिलकर रहेगी। तो बाकी इमरान खान ने ये जुआ खेला, वो ज़ाहिर है आपके सामने उसने एक ये बनाया, उसके पास अब और कोई रास्ता नहीं था प्रेशर डालने का। उसने ये कहा कि असेंबली तोड़ दूंगा तो ये हुकूमत इलेक्शन कराने पर मजबूर हो जाएगी। अब ये फैसला हुकूमत ने करना है, और हाँ साथ ही इसके ये भी हुआ इस फैसले से कि इस्टेब्लिशमेंट का किरदार जो हमें कुछ कमज़ोर होता हुआ नज़र आ रहा था, इसमें कोई शक नहीं कि वो कमज़ोर थी और कमज़ोर पाँव पर खड़ी थी। तो इस फैसले के बाद अब रियासती मामलात में इस्टेब्लिशमेंट का जो किरदार है वो कुछ फिर वापस बढ़ा है, और ये भी एक अहम बात है। तो अब क्या होगा? इमरान खान ने आखिरी दाव आजमा लिया और बात अगर ना बनी, मसलन इलेक्शन होते हैं और मरीम नवाज साहब आ जाती हैं, नवाज शरीफ साहब भी आ जाते हैं, ये मुस्लिम लीग के बस में है, मुस्लिम लीग के इख्तियार में है कि वो क्या फ़ैसला करती है। क्योंकि मुस्लिम लीग ने शहबाज शरीफ के ये दौर में, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि 2018 के इलेक्शन के बाद मुस्लिम लीग ने बतौर पार्टी अपना किरदार अदा ही नहीं किया। मरीम नवाज साहबा ने 3-4 मरतबा ये किरदार अदा करने की कोशिश की और अदा किया, तो आपने देखा कि अवाम का रिस्पांस क्या था। इमरान खान के जलसों से बड़े जलसे थे मरीम के, अगरचे टीवी पर जो सोशल मीडिया पर जो छाए हुए हैं लोग, उन्होंने मरीम नवाज के जलसों को बड़ा मानने में, तस्लीम करने में खामोशी इख्तियार की, और पीटीआई अपने प्रोपेगेंडे के ज़ोर पर ये बावर कराने में किसी हद तक कामयाब रही कि उसके जलसों का कोई मुकाबला ही नहीं है। अगर मरीम नवाज साहब भी 66 जलसे करती, इस हुकूमत से बरतरफी के बाद इमरान खान ने 66 जलसे किए। मरीम नवाज साहब अगर 30-35 जलसे भी कर लेती तो इमरान खान की हवा उखड़ जाती। तो ये जो मामला है ये वोट बैंक का नहीं है, ये हवा उखड़ने का है। हवा उखड़ने में मुस्लिम लीग नून का किरदार सबसे ज़्यादा है। वो एक बेअमल गैर फ़आल होने की पोजीशन में रही, जिसकी वजह से एक ये अमूमी तासर, अब मीडिया में भी आप हर जगह यही बात सुनेंगे कि मुस्लिम लीग को बड़ा घाटा हो गया, मुस्लिम लीग को बड़ा घाटा हो गया। मुस्लिम लीग को घाटा अभी हुआ नहीं है। ये ठीक है कि शहबाज शरीफ हुकूमत की वजह से मुस्लिम लीग पर एक परेशान कुन वक्त ज़रूर आया है और महंगाई उसके काबू से बाहर है, लेकिन एक बात याद रखने की है कि पंजाब में, ज़ाहिर जहाँ पंजाब का जिक्र करेंगे अगर जब मुस्लिम लीग का जिक्र करना होगा, इसलिए कि सिंध में, बलूचिस्तान में तो है ही नहीं, पख्तूनख्वा में भी बराए नाम है। तो पंजाब की बात मैं कर रहा हूँ कि जहाँ ज़ाहिर है बेशुमार लोग टीवी देखते हैं, सोशल मीडिया देखने वालों की तादाद भी एक अच्छी खासी परसेंटेज रखती है, अखबारात भी पढ़ते हैं, और चौपाल में, बैठक में, ड्राइंग रूम में, गली मोहल्ले में बातें भी होती है, और सबको पता है कि इमरान खान मईशत को जिस तबाही के किनारे पर छोड़ गया था, और उसके बाद फिर जिस तरह मौजूदा हुकूमत के आने के बाद सैलाब की सूरत हाल पैदा हुई, तो उसके बाद जो कुछ हो रहा है ये हुकूमत के बस में उस तरह नहीं है। कुछ हो सकता है कि हुकूमत बाज़ जगह पर रिलीफ दे सकती है, लेकिन वो अपनी बेअमली की वजह से नहीं दे रही। लेकिन मजमूई तौर पर शहबाज शरीफ हो या कोई और हो, इसहाक डार हो
یا مفتاح اسماعیل ہو، وہ عوام کو ریلیف دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ اس ساری صورتحال کی اصل تباہی کا اصل ذمہ دار جو ہے وہ عمران خان ہے۔ یہ چیزیں سب وہ سمجھتے ہیں، اور مسلم لیگ کا ووٹ بینک، یہ ہمارے کچھ بزرگ مہر صحافی جو ہیں وہ بڑے آرام سے بیٹھ کر یہ کہہ دیتے ہیں کہ چونکہ مہنگائی بہت ہو گئی ہے اس لیے مسلم لیگ کا ووٹ بینک سکڑ گیا ہے۔ بالکل نہیں سکڑا ہے۔ گلی محلوں میں وہی پوزیشن ہے۔ میں بھی رابطہ رکھتا ہوں عوام سے، آپ بھی رابطہ رکھتے ہوں گے۔ جو مسلم لیگ کا حامی تھا 2018 میں، وہ آج بھی مسلم لیگ نون کا حامی ہے۔ ایسے لوگ آپ تلاش کریں کہ جو 2018 میں مسلم لیگ نون کے حامی تھے اور اب وہ پی ٹی آئی کے حامی ہو گئے، ایسے لوگ آپ کو نہیں ملیں گے۔ ہاں، پی ٹی آئی نے ایک طوفان ضرور اٹھایا تھا اور وہ طوفان مدھم پڑ گیا۔ تو اب ناظرین، اگلا مرحلہ یہ ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا انتظام کیا ہوگا۔ تو اس میں پی ٹی آئی نے فیصلہ کیا ہے، یہ میں آپ کو خبر بتا رہا ہوں، کہ وہ مسلم لیگ کے تجویز کردہ ناموں میں سے کسی ایک پر بھی اتفاق نہیں کرے گی۔ اور ہاں، یہاں ایک بات میں یہ بھی شکوہ یا اندیشہ ظاہر کر دوں کہ یہ معاملہ مسلم لیگ والے شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر نہ چھوڑیں۔ وہ کسی ایسے آدمی کے نام بھی دے دیں گے جو عمران خان کو سوٹ کرتا ہوگا۔ یہ فیصلہ مسلم لیگ کی ہائی کمان کو مل کر کرنا چاہیے۔ اس کے بعد شہباز شریف وہ ان ناموں کا اعلان کریں۔ ہاں، تو میں کہہ رہا تھا کہ وہ ان ناموں میں سے تو کسی ایک پر بھی اتفاق نہیں کرے گی، بلکہ فرض کیجئے مثال کے طور پر اگر حمزہ شہباز پی ٹی آئی کے کسی رکن کا نام بھی دے دے گے نا، تو عمران خان نے اسے بھی مسترد کر دینا ہے۔ لیکن بات اتنی نہیں ہے، بات اس سے کہ آگے کی ہے، اور جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان نے یہ پارٹی رہنماؤں کو بتا دیا ہے کہ مسئلہ جب الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا تو الیکشن کمیشن جس کا بھی اعلان کرے ہم نے مسترد کرنا ہے۔ اور آپ دیکھ لیجئے گا ایسا ہی ہوگا۔ الیکشن کمیشن کے نامزد کردہ نام کو عمران خان نے مسترد کر دینا ہے، اور پھر ایک نئی کال دینی ہے عوام کو کہ وہ سڑکوں پر آئیں۔ اور یہ تو عمران خان نے کال دینی ہے، اور میں آپ کو بتا دوں کہ اس کال پر بھی لوگ نہیں نکلیں گے، بلکہ پہلے سے بھی کم نکلیں گے۔ اگر پہلے لیبرٹی میں 600 کا مجمع ہو جاتا تھا تو اب شاید 400 کا بھی نہ ہو۔ یہ آپ دیکھ لیجئے گا۔ تو عمران خان نے یہ کرنا ہے، اور عمران خان نے تو اس سے آگے کی بھی پلاننگ کر رکھی ہے کہ اگر جب بھی کبھی الیکشن ہوئے تو میں نے نتیجہ نہیں ماننا ہے۔ میں نے 35 پنکچر کا تو خیر اصطلاح بالکل بدنام ہو گئی، اب وہ 35 پنکچر کی بات تو نہیں کرے گا، کوئی نئی بات اپنی پٹاری سے نکالے گا اور دھاندلی کا الزام کسی نئے طریقے سے کر دے گا، کیونکہ عمران خان کے پاس ڈکشنری ہے، ویکیبلری ہے جو مسلم لیگ نون کے پاس نہیں ہے۔ وہ کسی بھی ایشو کو نام دینے کا ماہر ہے، جیسے حکومت اس کی برطرف کی گئی تحریک عدم اعتماد کے ذریعے، تو اس نے اسے سائفر کا نام دے دیا، میر جعفر، میر صادق، اس طرح کی اس نے الفاظ استعمال کیے۔ تو جو اگر لوگ اسے قبول کریں یا نہ کریں، لیکن لوگ چونک ضرور جاتے ہیں کہ یہ کیا چیز سامنے آ گئی۔ 35 پنکچر کی دھاندلی، اس سے پہلے ماضی میں جب بھی کسی پارٹی کے ساتھ دھاندلی ہوئی تو سب نے یہی کہا کہ دھاندلی ہوئی۔ عمران خان نے 35 پنکچر کی اصطلاح استعمال کر کے دھاندلی کو ایک ایسا نام دیا کہ جس سے لوگ چونک گئے، ورنہ عام طور پر ہوتا کیا ہے؟ عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ دھاندلی سب کے سامنے ہی ہوئی ہو اور متصرہ پارٹی یہ کہے کہ دھاندلی ہوئی ہے، تو وہ لوگ یہی کہتے ہیں کہ یہ کیا ہوا، یہ تو ہر پارٹی دھاندلی کا رونا ہمیشہ روتی ہے، ہر ہار جانے والی پارٹی یہی بات کہتی ہے۔ لیکن جب عمران خان نے 35 پنکچر کی بات کی تو ظاہر ہے اس میں ایک نئی جان پیدا کر دی دھاندلی کے الزام میں۔ اسی طرح اس کا ڈکشنری جو ہے اس کی ہے کافی وسیع ہے۔ امریکی سائفر، حقیقی آزادی، امر بالمعروف، قبر میں حساب، یعنی وہ لوگوں کو چونکا دینے کا یا متوجہ کرنے کا فن جانتا ہے، اس سے زیادہ بات نہیں ہے۔ یہ امپریشن جو اس نے دیا ہے کہ میں بہت مقبول ہوں، یہ غلط ہے۔ یہ اتنا ہی مقبول ہے جتنا کہ 2018 کے الیکشن میں تھا، یا اس سے کچھ کم ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا۔ کوئی شک نہیں کہ نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد، لیکن وہ شہروں کے جو پوش علاقے ہیں ان کے نوجوانوں میں وہ مقبول ترین ہے۔ آپ ذرا دیہات میں جا کر دیکھیے عمران خان کے حامی آپ کو کتنے ملیں گے، لیکن بہت کم، بہت ہی کم۔ اب کراچی میں آپ دیکھ لیجئے، کراچی میں اگر بلدیاتی انتخابات جو 15 تاریخ کو ہونے ہیں، ان میں پی ٹی آئی کا جو رسپانس ہے عوامی، وہ کراچی کے لوگ دیکھ چکے ہیں۔ اور اگر آپ کراچی کے معاملات سے دلچسپی رکھتے ہوں تو آپ کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ کراچی میں
بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے 2 ہی نام چل رہے ہیں، زیادہ سیٹیں جماعت اسلامی لے جائے گی، یہ وہاں کا امپریشن ہے۔ پولنگ ڈے پر کیا ہوتا ہے، غنڈہ گردی ہو جاتی ہے، دھاندلی ہو جاتی ہے، کیونکہ جماعت اسلامی وہاں دھاندلی کو روکنے کی عوامی طاقت شاید نہیں رکھتی، اس طرح کے لوگ اس کے پاس نہیں ہیں جو گن چلانے کے ماہر ہو۔ لیکن جماعت اسلامی کی سیٹیں سب سے زیادہ نظر آ رہی ہیں، اس کے بعد پیپلز پارٹی کی سیٹیں سب سے زیادہ نظر آ رہی ہیں۔ پی ٹی آئی اس طرح سے نظر نہیں آ رہی، حالانکہ وہ پوش علاقوں کی اب بھی مقبول ترین جماعت ہے، اور کراچی میں پوش علاقے کی آبادی اچھی خاصی ہے۔ ظاہر ہے پاکستان کا وہ ہب ہے اقتصادی، بہت سب سے زیادہ کارخانے بھی وہی ہیں، بندرگاہ ہے کراچی، پاکستان کی مین ایئرپورٹ بھی کراچی میں ہے، اور گوادر سے بھی کوسٹل ہائی وے سے جو آمد و رفت ہے تجارتی وہ بھی کراچی کی ذریعے ہوتی ہے، کراچی سے گوادر جاتی ہے چیزیں، گوادر سے آگے ایران تک معاملہ چلتا ہے۔ تو وہاں دولت مند طبقے کی تعداد جو ہے لاہور کے مقابلے میں کم سے کم 5 گنا زیادہ ہے، کم سے کم، اگرچہ لاہور سے وہ 3 گنا بڑا شہر ہے۔ جو میری اطلاع ہے وہ یہی ہے، وہاں سے جو لوگ کراچی سے جو آتے رہتے ہیں ان سے ملاقات ہوتی رہتی ہے، اور ان میں سرکاری ملازم ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ کراچی کی آبادی 3 کروڑ کے آس پاس ہے، تو لاہور کی آبادی 1 کروڑ ہے۔ اگرچہ انہوں نے لاہور کی آبادی 1.5 کروڑ شو کی ہے، لیکن وہ مضافات کو ملا کر کی ہے۔ کراچی شہر کی آبادی 3 کروڑ کے لگ بھگ ہے، اور پوش علاقوں کے علاوہ کراچی کے وہ تمام علاقے، سوراب گوٹھ، منشیات فروش، افغان، دہشت گرد جن علاقوں میں جڑے جمائے ہوئے ہیں۔ پشتون تو خیر کراچی میں خاصی زیادہ تعداد ہے، لیکن مسئلہ محض پختونوں کا نہیں ہے۔ پختونوں کے اندر جو منشیات فروشی کے دھڑے ہیں وہ سارے عمران خان کی پارٹی کی ممبر ہیں، اور عمران خان انہی کے سہارے پر کراچی میں چل رہا ہے۔ یعنی اس کو کراچی میں دولت کی کمی نہیں ہے، ایک تو پوش ایریاز کی اپنی دولت ہے، دوسرے یہ منشیات کی کمائی، اور منشیات کے جتنے بھی منشیات کی صنعت سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے وہ پختونخوا میں ہوں، وہ چاہے بلوچستان میں ہوں، چاہے پنجاب میں ہوں، چاہے وہ سب کے سب عمران خان کے حامی ہیں۔ بلکہ لاہور میں تو پی ٹی آئی کی جو مقامی قیادت ہے ان میں سے کم 3 آدمی ایسے ہیں جو منشیات کا دھندا کرتے ہیں۔ اب ان کو پکڑنے والا کوئی اس لیے نہیں ہے کہ ان کے پیچھے کچھ ریٹائرڈ حضرات ہوتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ منشیات کو پاکستان کا قومی بزنس کس نے بنایا تھا؟ پہلے ضیاء الحق نے بنایا، پھر مشرف نے بنایا، اور پھر ان کے جو ساتھی تھے تو وہ ابھی تک ہے، یعنی زندہ ہے اور بڑے تگڑے ہیں، ان کی آل اولاد بھی بڑی خوب پھیلی ہے۔ تو یہ منشیات کا دھندا ان لوگوں کا عطا کردہ ہے جو اب پی ٹی آئی کے ساتھ ہے۔ اب مسئلہ صرف جو ہے وہ یہ ہے کہ اب نقشہ کیا بنتا ہے، کیا کیئر ٹیکر حکومت آئے گی اور 90 دن میں الیکشن کرائے گی، یا معاملہ طول کھینچے گا؟ یہ چند دنوں تک واضح ہو جائے گا۔ بظاہر لگتا ہے کہ یہ طول دینا شاید کسی کے بس میں نہ ہو، لیکن جو بھی ہو، اب مسلم لیگ کی جو آؤٹ پٹ ہے وہ اس بات پر ڈیپینڈ کرتی ہے کہ مریم نواز صاحبہ کب پاکستان آتی ہے۔ میرے خیال میں، جیسا کہ میں نے پچھلے ولاگ میں بھی کہا تھا، کہ انہیں اب فوراً آ جانا چاہیے پہلی فرصت میں۔ اب ان کے پاس یہ عذر بھی نہیں ہے کہ میرا آپریشن ہونا ہے، آپریشن ہو چکا ہے، ماشاءاللہ کامیابی سے ہو چکا ہے۔ جو ان کا مرض تھا، جو ان کی تکلیف تھی، وہ دور ہو چکی ہے، اور وہ آپریشن ایسا نہیں ہے کہ جس میں چلنے پھرنے کا کوئی مسئلہ ہو، وہ گلے کا آپریشن ہے، تو اس میں سفر کر سکتی ہے۔ پاکستان آتے ہی وہ جلسے کر دے، یہ کسی نے نہیں کہا کہ ادھر پاکستان لینڈ کرے اور اگلے دن وہ گجرات میں یا لاہور میں ایک جلسہ عام کا اعلان کر دے، یہ نہیں۔ لیکن یہ ہے کہ پاکستان میں ان کی فوری واپسی، کارکنوں سے رابطہ، بنیادی جو نقشہ ہے اس کو بنانے کی ذمہ داری، بنیادی نقشہ سے مراد کہ اب ہم نے کیا کرنا ہے، کارکنوں کو کیسے متحرک کرنا ہے، کیونکہ 2018 کے بعد سے پنجاب کا ورکر متحرک نہیں ہے، جمود کا زنگ ان پر لگا ہوا ہے، یہ زنگ اتارنا ہے تو ظاہر ہے اس کے لیے زیادہ ٹائم نہیں ہے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔